व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मुहब्बत दे नाल दुरूद पाक पढ़िए। सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह जल्ला शानु व मन वालू दी हमदो सना दे बाद दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह पेश करने तो बाद नहायत वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरह जुमेरात वाले दिन असा सबक पढ़िया सी जनाबे अयूब अलैहिस्सलाम दा कि बड़ा मालो दौलत सी उन्हां दे कोल ते खुदा दी करनी ऐसी हुई कि जनाब जिन्ने बच्चे सन वो भी फौत हो गए, सारा माल भी ते कोई चीज़ भी कोल बची ते बीमारी का अरसा भी गुजर गया। कमो पेश 7 साल। 7 सालों के बाद जाके ते आपने ये इल्तजा की। अज की ऐद का निशान 74 नंबर है, सूरतुल अंबिया है ते 17वां सुपारा है। 73 नंबर तो जेड़ा ना सबक शुरू हो लग्या। ये तो पिछे जी गल सी ते ये जनाबे अयूब अलैहिस्सलाम फरमाया 7 साल बाद जाके अन्नी मस्सानी दुर्रु, मैं जो सख्त तकलीफ दे अंदर होवां, सख्त परेशानी में होवां, व अंता रहमुर राहिमीन ते तू रहमान ते रहीम। ये नहीं क्या मैनू शिफा दे, फरमाया तू रहमान ते रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा। फस्तजबना लहु फकशफना मा बिही मिन दुर्रिन व आतैनाहु अहलहु व मिस्लहुम मअहुम रहमतम मिन इंदिना व ज़िक्रा लिल आबिदीन। तो असा कबूल फरमा लई उन्हां दी फरियाद और असा दूर फरमा दी जो तकलीफ इन्हां नूं पहुँच रही सी। रहमत इलाही जोश में आई, चश्मे जदन दी सारी मुसीबत दूर हो गई, हुस्नो शबाब फिर लौट आया, उजड़ा होया घर जेड़ा सी फिर आबाद हो गया। अल्लाह ने फिर उस घर में रौनक ला दी, बच्चियां बच्चे फिर जड़ा अल्लाह ने अनायत फरमा दिते, फिर धियां पुत्र भी मिल गए, दौलत भी मिल गई, कारोबार भी मिल गया, सारिया चीज़ां जिन्नियां सन अल्लाह ने दोबारा फिर वापस दे दित्तियां। और बाज़ रवायात के अंदर आंदा है कि जेडे पुत्र फौत होए अल्लाह ने वही जिंदा फरमा छड़े जेडे बच्चे सन। वल्लाहु आलम। और फरमाया कि जदों जनाबे अयूब अलैहिस्सलाम बीमार सन ना ते बीमारी का अरसा गुजरिया तो फिर अल्लाह ने खुशहाली दे दी। फाइन्ना माल उसरी उसरा इन्ना माल उसरी उसरा। बंदा तंगी में होवे तो उहदे ते आसानी आउंदी है, जरूर आउंदी है। कुरान का फैसला तो वादा है, तंगी तो बाद आसानी जरूर है। मैं एक गल सुनाना छोटी जी। एक जगह तो ना मैं एक दफ़ा ख़त्म शरीफ से गए, उन्होंने गालबन कोले शरीफ का ख़त्म सी। असी ख़त्म तो बाद चैन बैठे, बंदा गल सुनाउन लग पिया। आंदा है कि साडे इत्थे ना इलाके च एक बाबा है, तो उन्हें अपने न्याणे आस्ते ना एक ही उहदा मुंडा सी, उहदे आस्ते उन्हें बड़ा कुछ किया, बड़ी जिद्दोजहद की, बड़ी मतलब कोशिश की कि मैं ये वास्ते कुछ कर सका। मगर खुदा की कुदरत ऐसी, वो जड़ियाँ कि वो को पैलियाँ है सन, को 2 4 5 जिन्नियाँ भी सन, उन्होंने दे बन्निया ते वो बोर उन्हें करवाया तो उन्होंने चो पानी ही ना निकलिया। उन्हें लिया के अपने न्याणे आस्ते को मज्झां मुज्झां बनिया तो वह भी मर जानियाँ, वो भी ना गां टुरनियाँ। यानी कि उन्हें जेड़ा भी काम करना बजाए गां जान दे वो पिछां जाना करना। वो बाबा करदा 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 वो आप ही कबर में जा पिया, ओदी मौत आ गई, कज़ा आ गई, दुनिया तो चला गया। वो दसदे ने कि असां फिर वेख्या कि बाबे दा हाले 10वां नहीं सी होया, बाबे दा हाले 10वां नहीं सी होया। जिन्हां नूं पैसे दिते वो पैसे भी ना वापस देन, अगों तड़ियां ला देन। मतलब कि ऐसे तरह का माहौल जिहड़ा ना उन्हां दा तंग हो गया कि जिदे कोलों अपना हक लैना वो भी ना दवे, वो भी अगों गल्लां सुनावे।
اللہ اکبر۔ وہ بابا جدو فوت ہویا تے آندے نے 10واں ہویا، وہ بور جنہ وچوں پانی نکلدا نہیں سی، لوکی زور لا لا کے رہ گئے۔ آندے نے کہ انہاں بوراں وچوں پانی بھی آپے آ گیا۔ بابے دے مرن دی دیر ہوئی، وہ جیڑے قلعے تے مجھاں نہیں سن کھلوندیاں ہوئیاں، وہ دسدے نے کہ ہون انہاں دے کول کوئی 200-300 مجھ تے بڑا تگڑا وہ ڈیرا بنیا ہے، تے بابے کول ایک مجھ نہیں کھلوندی۔ پھر وہ دسدے نے کہ جناب جیڑے لوگاں نے پیسے دینے سن گھر آن کے انہوں پیسے دے کے گئے نے، کسی دے پیچھے بھی جان دی ضرورت ہے۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، تنگی تو بعد آسانی آؤندی ہے، مگر وہ کدوں آنی ہے اے اللہ جاندا ہے۔ کوئی دن اتے تھلے ہو سکتا ہے، کوئی زندگی دا آخری حصہ بھی ہو سکتا ہے، تو انج بھی ہو سکتا ہے کہ بندے دی اپنی زندگی میں آسانی میسر نہ آوے، مگر وہ جان تو بعد وہ دی اولاد نو آسانی میسر آ سکے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ دس دے نے کہ پھر وہ حالات بڑی جلدی دے نال بدل گئے، تے اللہ کریم فرماندے نے کہ اسی جدو رحمت کیتی نا انہاں تے جناب ایوب علیہ السلام تے پھر وہ رونقاں جیڑیاں گئیاں ہوئیاں سن، وہ رونقاں ساریاں پھر واپس آ گئیاں۔ تے ہن ایمان نال دسو اینی بیماری دے بعد جے اللہ اگر ایوب پیغمبر علیہ السلام تے کرم فرما سکدا ہے تے ساڈیاں سختیاں رب دور نہیں کر سکدا؟ اللہ اکبر۔ سختی یہ نہیں ہوندی کہ بندے کو پیسے دی کمزوری ہے، نہیں نہیں، سختی یہ ہوندی ہے کہ بندے دا دل کمزور ہو گئے، بندے دیاں عادتاں کمزور ہون۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ فرمایا من در و آتیناہ اہلہ و مثلہم معہم رحمتا منا، رحمتا من عندنا و ذکرہ للعابدین۔ جو تکلیف پہنچ رہی سی اساں انہاں نو عطا کیتا گھر، اور اونیاں ہی رحمتاں، اور اپنی رحمت خاص دے نال اونیاں ہی نعمتاں دے نال نواز دیتا، اور اے نصیحت عبادت گزاراں واسطے۔ اے نصیحت کنہاں لوکاں واسطے وے؟ اچھا ویکھو ادھر پیچھے جنیاں بھی گلاں اساں پڑھیاں نے، کتے اللہ نے فرمایا اے نصیحت عقل منداں واسطے، کتے اللہ نے فرمایا اے نصیحت باشعور لوکاں واسطے، کتے اللہ فرمایا کہ اے نصیحت سمجھن والیاں واسطے۔ مگر صدقے جاواں اس گل تے آن کے اللہ فرمایا من عندنا و ذکر للعابدین، اپنی رحمت خاص دے نال اے نصیحت عبادت گزاراں واسطے، کہ جیڑے عبادت کردے نے جدوں انہاں تے تکلیف آوے تے یہ نہیں سمجھنا کہ یار میں روزہ بھی رکھنا وا تے بعد وچ بھکھا پھر بھی میں ہی رہنا وا، تے جے میں نماز پڑھنا وا تے گالاں بھی میں ہی کھانا وا، جے جناب اپنا کوئی چنگا کام کرنا وا تے ظلم بھی میرے تے ہی ہوندا ہے۔ فرمایا یہ نصیحت انہاں لوکاں واسطے وے جسے طرح جناب ایوب پیغمبر نے صبر کیتا، تسی بھی صبر کرو، اجر تھانوں بھی جناب ایوب وانگ ہی ملے گا۔ یہ نہیں سمجھنا کہ کوئی ظلم کردا پیا تے او دے تے آسانیاں ہون ڈیاں نے، اسی او دی عبادت کرنے تے ساڈے تے پریشانیاں، نہیں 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 نہیں۔ فرمایا اے نصیحت انہاں لوکاں واسطے وے جڑے عبادت گزار نے کہ عبادت دے نال صبر دا بھی دامن نہیں جے چھڈنا، تسی صبر کردیاں رہنا ہے، پھر میرا رب جیڑا صبر دا تانوں بڑا اچھا صلہ عنایت فرمائے گا۔ و اسماعیل و ادریس، اور پھر دسیا کہ میرے عبادت گزار بندے کیڑے نے، اور یاد کرو اسماعیل نو اور جناب ادریس نو، تے کی یاد کرنا ہے؟ فرمایا یاد کرنا ہے وَذَلْكِفْلِ كُلُّ مِنَ الصَّابِرِينَ، اور ذوالکفل علیہ السلام نو اے سارے صابراں دے گروہ وچوں سن۔ جناب اسماعیل علیہ السلام ویکھو تسی اللہ اکبر کبیرہ، جے چھری تھلے لے کے آندا جاندا ہے تے پھر بھی صبر کردے نے۔ اسی طریقے دے نال فرمایا اے جننے بھی نبی نے اے سارے کنہاں وچوں نے؟ صابراں وچوں۔ وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور اساں داخل فرمایا انہاں نو اپنی رحمت خاص دے اندر، یقیناً او نیک بندیاں وچ نے، یقیناً او کنہاں وچ نے؟ نیک بندیاں وچ نے، او جڑے میرے نیک بندے نے انہاں دے اندر انہاں دا شمار کیتا جاندا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ دی ذات نے دسیا ہے اگر جناب ایوب پیغمبر علیہ السلام دیاں مشکلاں حل ہو سکدیاں نے، اللہ اکبر کبیرہ، جناب ابراہیم تے اتنا وقت گزرنے دے بعد جا کے کرم ہو سکتا ہے، جناب زکریا علیہ السلام تے کرم ہو سکتا ہے، جناب یوسف پیغمبر دی ذات انیاں مصیبتاں دے بعد جا کے بادشاہ بن سکتے ہیں،
है। अल्लाह अकबर कबीरा। जनाबे मरियम सलामुल्लाह अलैहा बिन खामद तो पुत्र पैदा कर सकदियां ने रब दे चाहन दे नाल है। अल्लाह अकबर कबीरा। जे जनाबे इस्माइल नूं छुरी थल्लों बचा के ते उन्हां दी जगह ते दुंबा लिया के ज़िबा करवाया जा सकदा है, फिर ये गल ते यकीन कर लवो कि साडा रब साडियां मुश्किलां भी आसान करके ते मेहरबानियां वाल लैके जा सकदा है। साडा रब भी साडे हाल ते करम फरमा सकदा है। यकीन बड़ा जरूरी है। यकीन नहीं, यकीने कामल होवे अपने खुदा ते फिर इंशाअल्लाह हर पासे सत्तई खैरा होंदियां ने। दुआ है कि मालक सोना समझ दी तौफीक बख्शे। आमीन बिजाह बिन नबी अमीन।